1972 का एक वाक़या मुझे याद आ रहा है। उन दिनों हम सब घर वाले अपने रज़ाबाद वाले इसी मकान में रहते थे जिसमें अब अरशद और उसके बेटों की रिहाइश है। जिन लोगों के जहन में वो पुराना नक्शा होगा, उस ज़माने में वही पुराना नक्शा था हमारे घर का। तो उस घर के बाहर जहाँ अब साजिद का घर है, जहाँ वो प्लाट पड़ा है, जहाँ अतहर का घर है, ये एक बहुत बड़ा खाली प्लाट पड़ा होता था जिसके एक साइड पे वो इश्तियाक वगैरह की दीवार थी और दूसरी तरफ हमने एक कच्ची दीवार बनाई हुई थी जो पठान बनाया करते थे, कच्ची मिट्टी की दीवार। तो वो बंद सा चौखांदा था। तो उसमें मैं रात को किसी वक्त आता और वो दीवार फांद के वहाँ सो जाता था। रातों को आवारागर्दी, असल में मुल्तान से, डरगाजी खां से हम मुल्तान आए थे नाहीद और परवीन की शादी करने के लिए। अब्बा जान वहीं डरगाजी खां में काम करते थे और दफ्तर में, और मैं वैसे ही यहाँ पढ़ाई के सिलसिले में मुकीम था मुल्तान में। तो बाकी बहन भाई और अम्मी जो हैं वो आए नाहीद और परवीन की शादी करने के लिए मुल्तान। तो सारे घर वाले तो अंदर कमरों वगैरह में रहते थे, तो मैं रात के टाइम बाहर उस हवेल में, या कह लीजिए कि वो एक बड़ा सा मैदान था, उसमें मेरी चारपाई बिछी होती थी, तो मैं वहाँ सो जाया करता था। राहत और मैं बड़ी आवारागर्दी करते थे, तो कभी रात को 3 बजे आता, मैं 4 बजे आता, कभी 5 बजे आता। तो इसी तरह मैं वो दीवार फांद के उस चारपाई पर सो जाता था। तो उसी ज़माने अब्बा जान जो है वो हर सैटरडे को आते डरगाजी खां से, और मंडे को सुबह वो 4 बजे चले जाया करते थे डरगाजी खां। उस ज़माने में मतलब है वो खासा दूर, खासा फासला था, तो वो बहरहाल 4 बजे चले जाया करते थे। एक दिन मंडे वाले दिन, अच्छा वो रात को मुझे अब्बा जान ने कहा कि आज जल्दी सो जाना, इतवार का दिन था, आज जल्दी सो जाना क्योंकि मैंने सुबह 4 बजे तुम्हें अपने साथ ले जाना है अड्डे तक। तुमने मुझे साइकिल पर अड्डे तक ले जाना है, क्योंकि मेरे पास सामान, अमूमन वो ये करते थे कि घर से पैदल निकले तो टांगे दौलत गेट में खड़े होते थे, तो वहाँ टांगे पर बैठे और देर अड्डे चले गए। 4-5 बजे शुरू हो जाते थे टांगे। अमूमन वो यही करते थे कि वो सुबह के वक्त, यानी जब घर से निकले, दौलत गेट तक पैदल गए और वहाँ टांगे पर बैठे और देर अड्डे चले गए, वहाँ से बस पे बैठे और डरगाजी खां चले गए। अमूमन ये रिवायत थी। लेकिन उस दिन अब्बा जान की कुछ सरकारी फाइलें थी बहुत ज़्यादा। एक ट्रंक भर गया, एक ट्रंक काफ़ी वज़नी, यानी तकरीबन 1-1.5 मन वज़न था उन फाइलों का। पता नहीं वो कहाँ से आ रही थी या किस लिए आई थी, या मुल्तान के दफ्तर की कोई फ़ाइलें जा रही थी डरगाजी खां, कोई सिलसिला होगा। बहरहाल उनके पास एक ट्रंक था बड़ा सा और उसमें वो फाइलें थी। तो उन्होंने मुझे रात को कहा कि भाई आज, कल यानी इतवार वाले दिन उन्होंने मुझे कहा कि आज रात जल्दी सो जाना क्योंकि मैं तुम्हें 4 बजे उठाऊँगा और तुमने मुझे अड्डे पर छोड़ के आना है, या कम से कम दौलत गेट तक, टांगे तक छोड़ के आना है। मैंने उन्हें कहा ठीक है, लेकिन हस्ब आदत जिस तरह वो फिर भूल भाल हो जाती है या दानिस्ता, अच्छा कोई बात नहीं कर लेंगे। मैं चला गया, राहत और मैं गाल्डीनिया बैठे रहे रात के 3 बजे तक। फिर मैं आया और आके दीवार फांद के उस चौखांदे में चारपाई पर सो गया। 4 बजे अब्बा जान ने मुझे आके उठाया, चलो मुझे छोड़ के आओ दौलत गेट साइकिल पर, क्योंकि वो ट्रंक लादना था, साइकिल कैरियर पर रख कर उसको ले जाना था।
اور وہ اپنا بعد میں وہ ٹانگے پر بیٹھ جاتے اور میں وہ سائیکل گھر واپس لے آتا، یعنی یہ سلسلہ تھا۔ تو جب 4 بجے وہ مجھے اٹھانے آئے تو میں چونکہ اسی وقت ہی سویا تھا، میں نے انکار کر دیا کہ جی میں نہیں چھوڑ کے آتا، آپ خود چلے جائیں۔ کچھ دیر گزر گئی، اتنی دیر میں انہوں نے ناشتہ نوشتہ کیا، پھر انہوں نے میری امی کو بھیجا کہ جا تصدق کو اٹھا کے لا۔ تو میری امی باہر آئیں، آ کے انہوں نے پھر مجھے جھنجھوڑا اور گالیاں بھی دیں کہ تمہارے باپ نے اب وہ سامان اٹھا کے جانا اور تم اٹھ نہیں رہے، جاؤ، اسی لیے ہم کہتے تھے جلدی سو جانا اور اب تم جو ہے بہانے بنا رہے ہو، تو جاؤ باپ کو چھوڑ کے آؤ دولت گیٹ۔ لیکن میں نے کہا نہیں جی، انہیں کہیں خود ہی چلے جائیں، اپنا ٹرنک اٹھا کے سر پہ رکھیں اب جائیں، میں نہیں چھوڑ کے آتا۔ لہٰذا میں پھر ڈیٹھ بن کے سو گیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ابا جان نے وہ ٹرنک اٹھایا ارشد والے گھر سے اور وہ پیدل چل پڑے، اور اس کے بعد امی جان، جب ابا جان چلے گئے تو امی جان پھر آئیں اور انہوں نے مجھے چیوٹیاں کاٹی اور میرے بال جھنجھوڑے اور مجھے خوب گالیاں دیں کہ بڑے ذلیل بیٹے ہو تم، تمہارا باپ اس طرح جو ہے وہ تنگ ہو کے جا رہا ہے اور تم مزے سے پڑے سو رہے ہو۔ بہرحال جب انہوں نے مجھے بیدار کر لیا نا، پہلے میں نیم غنودگی میں تھا، جب بیدار ہوا تو مجھے بڑی شرمندگی کا احساس ہوا، یار میں نے کیا ہے، میرے باپ نے تو مجھے سمجھایا بھی تھا کہ تم نے آج جلدی سو جانا ہے، تو میں نے کیا غلطی کر دی۔ بہرحال میں نے جلدی سے سائیکل اٹھایا اور پیچھے چل پڑا ابا جان کے۔ اور جب میں پہنچا شاہ شمس کے دربار کے پاس، وہ پیدل جا رہے تھے، وہ بھاری سا ٹرنک انہوں نے سر کے اوپر رکھا ہوا تھا، سڑک ویران، ظاہر ہے یہ بات ہے 1972 کی، تو اس وقت سڑکیں تو ویران ہوا کرتی تھیں، ٹانگا جو دولت گیٹ سے ملتا تھا۔ تو میں جا کے ابا جان کے پاس اترا، آئیں جی میں آ گیا ہوں، یہ سائیکل ہے، اور انہوں نے کہا نہیں اب میں نہیں رکھتا، اب تم جاؤ۔ میں اب ان کے ساتھ کہ نہیں جی نہیں، یہ سائیکل پر، وہ مجھے گالیاں بھی دیں اور کہیں دفعہ ہو جاؤ، اب میں نہیں رکھتا، اور انہوں نے نہ رکھا۔ انہوں نے وہ سارا رستہ سر پہ وہ ٹرنک اٹھا کے گئے اور دولت گیٹ جب میں نے دیکھا، جب ہم پیدل عام خاص باغ تک پہنچے، جب میں نے دیکھا کہ وہ گالیاں بھی بہت دے رہے ہیں اور سامان بھی نہیں رکھ رہے، تو پھر میں سائیکل پر بیٹھا اور گھر واپس آ گیا، اور وہ پھر ظاہر ہے دولت گیٹ گئے ہوں گے اور انہوں نے ٹانگے پر سامان رکھا ہوگا اور وہ آگے چلے گئے ہوں گے۔ یہ میری زندگی کے دل خراش واقعات میں سے ایک واقعہ ہے جو مجھے اکثر بہت تڑپاتا ہے، اور میں ساری عمر ڈرتا بھی رہا کہ یار میں نے اپنے ابا جان کے ساتھ جو کچھ کیا ہے، اب میں نے جو بویا تھا وہ میں نے کاٹنا ہے اپنی اولاد سے۔ تو کب میرے ساتھ وہ المناک واقعہ ہوگا، میں ساری عمر یہ ڈرتا رہا کہ کب وہ واقعہ ہوگا جو میں نے اپنے باپ کے ساتھ زیادتی کی تھی، اس کے دل سے جو آہ نکلی ہوگی اور اس نے جو مجھے کوسنے دیے ہوں گے یا بد دعا دی ہوگی یا کچھ تو کیا ہوگا، تو مجھے ساری عمر ڈر رہا۔ اور پھر جب یہ واقعات میرے ساتھ 2014 کے بعد جو واقعات میری زندگی میں پیش آئے اور جنہوں نے مجھے خون کے آنسو رلایا، تو مجھے خیال آیا کہ شاید یہ اسی جرم کی سزا ہے جو میں بھگت رہا ہوں۔ یہ بھی میری زندگی کا ایک نہایت المناک واقعہ ہے۔